जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम वीनस मॉर्निंग वाइब्स के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, बड़ा अच्छा एक स्टेटमेंट मेरी नज़र से गुज़रा, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फरमाया कि जो हेल्थ के मामलात हैं, सेहत के जो सहूलियात हैं, वो दीगर सूबों के हवाले से हमारे सिंध में जो है वो सबसे बेहतरीन है। वो लड़काना में एक हॉस्पिटल के इफ्तिताह के मौके पर उन्होंने ये गुफ्तगू की थी। तो हमें बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक नहीं है कि सिंध गवर्नमेंट जो है वो जो बुनियादी सेहत का हवाला है उस पर फोकस किए हुए है। बहुत ही इस हेल्थ के मैदान में काम हो रहा है। तो हमने सोचा क्यों ना किसी ऐसे दोस्त को मदऊ किया जाए कि जिसका बराह रास्त हवाला जो है वो हेल्थ के शोबे से जुड़ता है। जिस तरह एक काबीना में मुख्तलिफ वज़ीर होते हैं, इसी तरह सहाफ़त में बीट्स होती हैं और वो रिपोर्टर्स जो हैं वो जो एजुकेशन का रिपोर्टर होता है वो एजुकेशन के मामलात कवर करता है, जो पॉलिटिकल रिपोर्टर होता है वो पॉलिटिक्स के जितने मामलात हैं वो कवर कर रहा होता है। इस तरह क्राइम रिपोर्टर जो है वो क्राइम की सारी खबरें दे रहा होता है और हेल्थ रिपोर्टर जो है वो हेल्थ की सारी खबरों से जुड़ा हुआ होता है। तो आज मैंने ऐसे ही एक सीनियर जर्नलिस्ट को अपने इस प्रोग्राम में मदऊ किया है। आपका भी हवाला उन लोगों में शामिल है जिनको आप बिला झिझके सहाफत की आबरू कह सकते हैं कि जिन्होंने अपने कलब का कभी सौदा नहीं किया, हमेशा हक और सच बात कही। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं मोहतरम सिराज अमजदी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड़े भैया, मिजाज कैसे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं साहब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं अपने दीगर मेहमानों का तारुफ करा दूं तो फिर गुफ्तगू का आगाज़ करें। हमारे साथ एक और नौजवान बैठा है, एक ऐसा जिसका बुनियादी जो शोबा है वो होटलिंग का है, लेकिन जो एक ख़ास आपके जहन में एक चीज़ हमेशा गर्दिश करती रहती है कि आप कुछ अच्छा करें इस सोसाइटी के लिए, तो वो अपना जो है ख़ास तौर पर फोकस करते हैं शहर की तमाम अच्छी एक्टिविटीज़ को, सरगर्मी को अपने डिजिटल चैनल के लिए। मोहतरम सबील आवान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया और आपके नाजरीन को मेरा सलाम। आपने मुझे बुलाया, मैं आपका मशकूर हूँ। इसके साथ साथ हमारे दरमियान मौजूद हैं शोबिस का एक ऐसा हवाला कि जिसको सब उस्ताद कहते हैं, हम भी उस्ताद कहते हैं। ख़ास तौर पे आपने महसूस किया होगा कि जो सीरियल्स चल रहे होते हैं, ड्रामे चल रहे होते हैं, उसमें नौजवान आर्टिस्टों को जो इंट्रोड्यूस कराता है, पुल का काम करता है, उसको लाइन प्रोड्यूसर कहते हैं। और हमारे दरमियान उस्ताद हमारे मौजूद हैं नासिर मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उस्ताद कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया शुमे बुलाने का। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, सलामती दे। अल्लाह ताला करम तो आप लोगों की इजाज़त से गुफ्तगू का आगाज़ सिराज भाई से करेंगे। सिराज भाई, जो मैंने तुमहीद बांधी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फरमाते हैं कि हेल्थ के शोबे में सिंध में बहुत बेहतरी है, आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है? ये आपकी तो राय है, लेकिन वीनस के आज इस प्रोग्राम की विसातत से तारीख़ को मैं दुरुस्त सिमत में रखना चाहूँगा। मौजूदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये क्रेडिट है कि सदर आसिफ अली जरदारी की पहले सदारत के अंदर ये पहली बार हुआ कि 5 साला सेहत कारकर्दगी इनका विफाकी वज़ीर एजाज झाकरानी पेश नहीं कर सका। सेहत के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही नहीं, तमाम सियासी जमातें दावे बहुत करती हैं और विफाकी वजारत सेहत और सूबों की वजारत सेहत में अपने ख़ास लोगों को लेकर आती है। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान के क़याम के बाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की रहलत के साथ ही जो सेहत का काम था वो कभी भी और आज तक
किसी हुकूमत की तरजीह नहीं रही है, और अगर किसी हुकूमत की तरजीह होती तो आज आसिफ अली जरदारी साहब अपनी बीमारी का इलाज एक निजी अस्पताल ज़ियाउद्दीन में नहीं करवा रहे होते। मैं खुद बिलावल जरदारी साहब से ये मालूम करना चाहूँगा कि वो खुद या उनके दीगर भाई बहन जो हैं, उन्होंने आज तक सरकारी अस्पतालों से इलाज मुआलजे की कितनी सहूलियात हासिल की हैं। वजह यह है कि हमारे तमाम सियासतदान इस सोशो इकनॉमिक शोबे को अपनी तरजीह इसलिए नहीं करार देते हैं कि उनके इलाज मुआलजा 1 रुपये से लेके 10 करोड़ रुपए का भी हो तो वो मेरी इस गरीब कौम के ख़जाने टैक्स के खून पसीने की कमाई के ऊपर बैरून मुल्क में ही जाकर इलाज कराते हैं, जिसमें हमारे साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ भी हैं और दीगर जितने भी हमारी एलीट इशराफिया है, वो कभी भी अपना इलाज जो है अपने मुल्क में नहीं करवाते हैं। हाँ, कुछ थोड़ा सा चलन मैंने देखा जनरल ज़ियाउल हक के दौर के अंदर कि जब सेक्रेटरी लेवल के लोग सिविल अस्पताल या सर्विसेज अस्पताल में अपने इलाज के लिए जाते थे और अपना इलाज करवाते थे। उस वक्त तक इतनी ऐसी ख़राब सूरत हाल नहीं थी। 18वीं आईनी तरमीम के बाद जो बड़ी तवक्को की जा रही थी, और ख़ास तौर से मेरा जैसा तिब्बी सहाफ़ी जो गुज़िश्ता 35 साल से बहुत करीब से तिब्बी सहाफ़त को न सिर्फ जांच रहा है, परख रहा है, बल्कि जो आइनी और इंतज़ामी तब्दीलियां हैं उसमें से भी मुझे बहुत कुछ हिफ्ज़ है। बहुत मायूसी हुई 18वीं आइनी तरमीम के बाद, जब सेहत और तालीम के वो बुनियादी शोबे, जब तक कौम जो है हमारी सेहतमंद नहीं होगी, वो कौम माशी तौर के ऊपर या किसी भी मैदान के अंदर कैसे तरक्की कर सकती है। और सूरत हाल ये है कि दुनिया में जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जिसकी मिसाल आजकल बार बार बिलावल जरदारी साहब दे रहे हैं, लेकिन बिलावल जरदारी साहब जो है वो अपने अस्पतालों की मिसाल नहीं दे रहे हैं। वो तो फलाही और दीगर अस्पतालों के अंदर जाकर वहाँ पे जो ये फंड्स देते हैं उसकी बुनियाद के ऊपर उन अस्पतालों को अपना गर्दान करने की कोशिश कर रहे हैं। NICVD, NICH और JPMC आज भी कानूनी तौर पर, आइनी तौर पर सूबे के अस्पताल नहीं हैं। ये ज़बरदस्ती उसको अपने सूबे का अस्पताल करार देते हैं। जो इन्होंने एक मुआहदा डॉक्टर अदरा पीजूहू और साबिक विफाकी वज़ीर सेहत के माबैन हुआ, ये कोई हुकूमती फ़ैसला नहीं था, क्योंकि ये कंट्रोवर्सी जो है ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के अंदर ज़ेर इल्तिवा है, और अभी भी जो वहाँ के एम्प्लॉइज़ हैं उनके जो सारे मामलात होते हैं वो फेडरल गवर्नमेंट के ही हवाले से ट्रीट किए जाते हैं। असल में तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आसिफ अली जरदारी की क़यादत में है, तकरीबन सिंध की 80% सियासी हवाले से भी और इंतज़ामी हवाले से भी PPHI, ये PPHI वो NGO है जो साबिक सदर मुमलिकत जनरल मुशर्रफ के दौर के अंदर मुअर्रिज़ वजूद में आई, और इसके मास्टरमाइंड और इसको मुअर्रिज़ वजूद में लाने वाले तरीन साहब थे। तरीन साहब ने इसको इंट्रोड्यूस कराते हुए पंजाब में, KPK में और सिंध के अंदर इंट्रोड्यूस कराया। लेकिन जब हुकूमत तब्दील हुई और तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो PPHI KPK में और पंजाब में ख़त्म हो गई, सिंध के अंदर बाकी रही। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि ये PPHI कोई
فلاحی تنظیم نہیں ہے، یہ ایک لمیٹڈ کمپنی ہے، نو این جی او۔ لیکن اب مجھے یہ معلوم ایسا لگتا ہے، یہ میرے احساسات ہیں اور خدشات ہیں، کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت نے محکمہ صحت کو بھی سسٹم پر ڈال دیا ہو، اور یہ بلاول صاحب تو اس بات کا قوم کو جواب دیں کہ ان کی والدہ محترمہ بے نظیر بھٹو، سابق وزیر اعظم پاکستان، جنہوں نے اس شہر میں نارتھ کراچی میں جس چلڈرن اسپتال کا سنگ بنیاد رکھا تھا، اور وہ اس نیت سے رکھا تھا کہ وہ وہاں پر این آئی سی ایچ کی طرز کا ایک صوبائی بچوں کا انسٹیٹیوٹ بنانا چاہتی تھیں، اس ہسپتال تک کو پاکستان پیپلز پارٹی اون نہیں کر سکی۔ اس کی عمارت جائکا جاپان کی ایک این جی او نے بنا کر دی، اور اس کو چلانے کے لیے انہوں نے ایک کے پی کے کی غیر مقبول قسم کی این جی او ہے، اس کو ٹھیکے کے اوپر چلانے کے لیے دے دیا۔ سراج بھائی، آپ کی ساری گفتگو ہم نے بہت تحمل سے اور سکون سے اور اطمینان سے سنی ہے۔ یقیناً آپ کی جو صحافت میڈیکل کے حوالے سے، ہیلتھ کے شعبے میں طبی حوالوں سے، اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ بات جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کر رہے تھے وہ صرف اس پوائنٹ پہ کر رہے تھے، میں پھر اس بات کو دہرا دوں کہ دیگر صوبوں کے مقابلے میں کہیں سندھ میں کچھ بہتری کے آثار میرا بھی ذاتی خیال ہے کہ شاید زیادہ ہیں، ادر دین اگر آپ بلوچستان میں چلے جائیں یا کے پی کے میں چلے جائیں یا اللہ آپ کا بھلا کرے پنجاب میں چلے جائیں، تو صورتحال اس سے بھی کہیں ابتر ملے گی آپ کو۔ جی نہیں، کے پی کے کی صورتحال بھی سندھ سے ہی مماثلت رکھتی ہوئی ہے، لیکن پنجاب کی نسبت اس وقت بدترین محکمہ صحت سندھ کی صورتحال ہے، جہاں پر فنڈ کے اندر اضافہ ضرور ہوا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو فنڈ جاری ہو رہا ہے وہ مریضوں تک پہنچ رہا ہے یا نہیں پہنچ رہا ہے۔ سر ابھی آپ نے بلاول مثال دی نا NIV دیکھیے میری بات سنیے، بلاول زرداری صاحب نے یہ کریڈٹ ان کی گورنمنٹ کو ہے، ان کی لیڈرشپ کو ہے، کہ پاکستان کے اندر پہلا ایک مکمل ٹراما سینٹر جی ہاں جو WHO کی تعریف کے اوپر مکمل طور کے اوپر اترتا ہے، وہ انہوں نے قائم کیا۔ اس کا افتتاح کرنے کے بعد آج تک بلاول زرداری صاحب نے کبھی دوبارہ اس ٹراما سینٹر میں جانے کی بڑے بھیا بلاول بھٹو زرداری صاحب کے پاس اور بھی کام ہے، جائیں گے انشاءاللہ۔ سبیل بھائی سے پوچھتے ہیں کہ سبیل بھائی، اگر ہم کراچی کی بات کریں، بڑے بھائی کی تو پوری ایک انہوں نے ذوالفقل نکال کر بتا دیا ہمیں طبی حوالے کا۔ کراچی کی اگر ہم بات کریں تو جو معاملات اس وقت ہیں اس میں این جی اوز کا کردار بھی جو ہے نا آپ مائنس نہیں کر سکتے، جیسے بڑے بھائی نے کہا، تو اس میں یہ جو ادارے ہیں یہ تو کام کر ہی رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کچھ سیاسی جماعتیں بھی جو ہیں وہ بڑی فعال ہوتی ہیں۔ خاص طور پر ہم ذکر کریں گے جماعت اسلامی کا، تو جماعت اسلامی جو ہے وہ بھی ہاسپٹلز کے حوالے کو بھی لے کے چل رہی ہے، باقی رفاہی کام بھی کرتی ہے۔ تو آپ کی چونکہ ایک جب آپ اپنا ڈیجیٹل کیمرہ لے کر نکلتے ہیں تو شہر کی ساری کور کرتے ہیں، بات ہیلتھ سے جوڑ رہا ہوں، آپ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی کچھ بہتر کام کر رہی ہے اور سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں؟ میرا یہ خیال ہے جی، بہت شکریہ آپ نے مجھے اس پہ ڈال لیا۔ بات یہ ہے کہ اب اس کے پاس کوئی ریسورسز نہیں ہے، سب سے بڑی بات۔ اب اس سے لوگ جو امداد کرتے ہیں، الخدمت ایک بڑا نام ہے، اور میرا خیال ہے پاکستان کی نمبر 1 این جی او ہے، اور میں ایک سروے پڑھ رہا تھا جس کے اندر وہ ورلڈ کی شاید 5ویں این جی او ہے، جو اس نے غزہ میں یا دیگر ممالک میں جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہوتی ہے، اس میں وہ کام کرتی ہے، اور ہمیں یہ خوشی ہم اسے اپنانا چاہیے۔ اب ملک میں سیلاب آتے ہیں، خواہ وہ کے پی کے میں آئیں، خواہ وہ پنجاب میں آئیں، خواہ کراچی میں کوئی ایسی بات ہو، تو الخدمت کے کارکنان اور الخدمت اپنے اس کیپیسٹی سے زیادہ کرتی ہے۔ اس کی گواہ سارا سوشل میڈیا ہے، ایک میں نہیں ہوں، ایک آپ بھی ہیں، سارے ہیں۔ ان کے جو مخالفین ہیں وہ بھی اس چیز کی تعریف کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں اگر عوام میں رہتی ہیں، سب کو یہ چھوٹا موٹا کام تو کرنے چاہیے۔
اور میری نالج میں ایسی باتیں بھی ہیں کہ دیگر سیاسی جماعتوں کے اکابرین نے الخدمت کو وہ اون بھی کرتے ہیں، وہ دیتے ہیں، کہتے فنڈ لے لیں یار، وہ آپ تو ٹھیک ہے خرچ کرتے ہیں. تو الگ بات ہے کہ جماعت اسلامی کو لوگ اب ووٹ بھی دیتے ہیں، اور ووٹ پھر کدھر جاتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ اور مجھے بھی پتہ ہے، لیکن ان کے کام کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور سارا چھوٹے مطلب کہ کوئی چھوٹا ہاسپٹل ہو یا بڑا ہو، ان کے آپ کو پتہ، ان کے اپنے ہاسپٹل بھی ہیں. کراچی میں شاید 5 ہیں، اور ان کی جو جتنی لیبز ہیں اس میں 50% پہ وہ ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور وہ جدید لیبز ہیں. اور یہ باقی جو ان کی میڈیسن ہے، ایک بہت بڑی جو چیز ہے، کل میں ایک پروگرام میں بیٹھا تھا، وہاں یہ پتہ چلا کہ ادھر ہمارے قریب میں نرسری میں ایک بہت بڑا ویئر ہاؤس ہے، اس میں بھی 25% 30% میڈیسن میں ڈسکاؤنٹ ملتا ہے. اچھا جی، اور ہاں جی ہاں، وہ بتائیں اگر آپ کے علم میں جگہ ہے تو آ کے ہمارے ناظرین مستفیض ہو سکیں. فارمیسی ہے، آپ گوگل کریں، اس پہ آپ کو مل جائیں گے. ایک شہر میں 5 7 8 ہیں. کل ہی میں نے الخدمت کے جو ہمارے بڑے ہیں ان کو میں نے سوال کیا تھا. گڈ. وہ سوال کیا تھا تو انہوں نے مجھے بتایا. میں نے کہا آپ اس کو کیسا ٹھیک رکھتے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہم اس کو ٹھیک رکھتے ہیں کیونکہ یہ انہوں نے بتایا کہ نرسری میں ہمارا ویئر ہاؤس ہے، ہماری چیکنگ کا نظام بہت اچھا ہے، تمام ہم ملٹی نیشنل کمپنی سے وہ میڈیسن لیتے ہیں، پھر ہماری آگے سپلائی ہو جاتی ہیں. ہمارے ہاسپٹل کا بھی وہ ڈیمانڈز ہیں، تو وہاں ڈسکاؤنٹ بھی ہے، ان کی لیب میں بھی ڈسکاؤنٹ ہے، ان کی فارمیسیز میں بھی ڈسکاؤنٹ ہے. اور وہ لوگ جو بالکل افورڈ نہیں کرتے، وہ اپنے جو ان کے کارکنان ہیں ان کے تھرو اپنے محلے سے کوئی وہ اپلیکیشن دینی پڑتی ہے. وہ اگر وہ اس چیز کے جواب دہ ہیں اور وہ واقعی وہ وہاں کا جو ان کا ذمہ دار ہے وہ سائن کرتا ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، تو فری میڈیسن بھی ملتی ہے جناب. ایسا بھی ہے. بہترین. اصل ہم بھی یہی چاہتے ہیں. دیکھیں سیاسی جماعتوں کا کردار جو ہے وہ اگر اس حوالے سے بھی کہیں آگے آتا ہے، مجھے یاد پڑتا ہے MQM نے بھی خدمت خلق فاؤنڈیشن قائم کی ہوئی ہے، اور اسی طرح اور بھی سیاسی جماعتوں کے ونگز ہیں، لیکن جو باقاعدہ اور پراپر کام جماعت اسلامی کر رہی ہے یقیناً وہ قابل تعریف ہے. استاد محترم آپ کی طرف آئیں گے. ڈراموں کا ابھی جو ایک سلسلہ ہے وہ بہت زیادہ پھیل چکا ہے، کیونکہ چینلز بہت زیادہ ہو گئے ہیں. PTV کے دور میں ایک چینل ہوتا تھا، اور PTV کے باہر یہ ایک لمبی لائن جو ہے وہ لگی ہوئی ہوتی تھی. ابھی تو چینلز اپروچ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ اس عمر کا آرٹسٹ دے دو، اس عمر کا آرٹسٹ دے دو. اور پہلے تو پھر ایسے ہوتا تھا کہ جیسے کوئی نہیں ملا بزرگ تو قوی خان کو انہوں نے وائٹو لگایا اور جوانی سے ہی بوڑھا بنا دیا، تو گیٹ اپ کر دیا. اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مقابلے کا رجحان بڑھا، نئے چینلز آئے، تو اس میں نئے فنکاروں کی کھپت بھی زیادہ ہوئی؟ اصل معنوں میں شوبز جو ہے اس ٹائم بہت ہائی فائی ہے. ٹھیک ہے. اور دنیا کا سب سے بڑا بزنس ہے. اچھا. دنیا کا سب سے بڑا بزنس ہے شوبز، اور اس کے اندر نیو ٹیلنٹ کو بڑی جلدی کام مل جاتا ہے. صحیح ہے. پہلے کی بنسبت اب تو نیو ٹیلنٹ آئے تو 3 دن کے بعد وہ کہتا ہے میں ہیرو بن جاؤں. 3 دن کے بعد ہی ہیرو شپ مانگتا ہے، مگر یہ کہ 3 دن کے بعد وہ کیمرے کو موو کر لیتا ہے. صحیح. اس کے بعد جو ہے نا اس کی آہستہ آہستہ دلچسپی ختم ہو جاتی ہے. پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ میسیج پہ لگ جاتا ہے، تو وہ وہاں اینڈ ہو جاتا ہے. جو محنت کرتے ہیں وہ ہیرو بھی بنتے ہیں، چاہے وہ غریب ہو امیر ہو. صحیح ہے. غریب کا بچہ ابھی ہیرو بھی بن جاتا ہے، پہلے نہیں بن پاتا تھا. بشرطے اس میں ٹیلنٹ ہونا چاہیے، ڈائلیکٹ ڈیلیوری ہونی چاہیے. اب ڈائلیکٹ ڈیلیوری نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں میں اس ہیروئن کے ساتھ ہیرو آ جاؤں. اگر ڈائلیکٹ ڈیلیوری کا اتار چڑھاؤ پتہ ہو تو اس کو لازمی بہت اچھا چانس ملتا ہے. صحیح. پنجاب کے کئی فنکار آئے ہوئے ہیں. بلال قریشی آیا سعودیہ سے، آج سپر اسٹار ہے. ایک ابھی آیا بلال، وہ بھی سپر اسٹار بن گیا. جو محنت کرتا ہے اس کو چانس بھرپور ملتا ہے بعض نسبت کراچی میں. دوسرے شعبے کی نسبت یہاں بہت جلدی اس کو چانس مل جاتا ہے، بہت اچھا ایکٹر بن جاتا ہے، بشرطے محنت کرے. جیسے ایک بڑی فلم انڈسٹری تھی لاہور کی، اس وقت ٹیلی ویژن انڈسٹری میں بڑی انڈسٹری جو ہے وہ کراچی کی ہے. کراچی کتنے بڑے پروڈکشن ہاؤس ہیں جو کام کر رہے ہیں اس وقت؟ کراچی کے اندر بہت بڑے پروڈکشن ہاؤس جو ہیں ٹوٹل 6-7 ہیں. اچھا. باقی سب فیک ہیں. اوکے. 6-7 ہیں، باقی سب فیک ہیں. اور وہ 6-7 جو ہیں وہ کتنا ان کا ٹرن اوور ہے، کتنی سیریل جو ہیں وہ سال میں بناتے ہیں؟ یعنی جیو والے کی جو ہے نا کم سے کم 12-14 سیریل ہوتی ہے. اچھا. ویری گڈ. اور اس کے بعد جو ہے نا AR بھائی ہے، پہلے ہم ہوتا تھا نمبر 1. آج کل ہم کے بھی ڈرامے بہت اچھے آ رہے ہیں، سمجھے. اس طرح ایکسپریس کا بھی بہت اچھا وہ ہو گیا ہے. تو 4-5 چینل ہیں. ایکسپریس کا بھی میں وہ چارٹ دیکھ رہا تھا تو محلہ نے بڑی دھوم مچائی ہے. مصطفیٰ ہاشمی صاحب قابل مبارکباد ہیں.
बहुत बहुत मुबारक हो। और बहुत उसने मेहनत की और अपनी निगरानी में उसने उसका सेट बनवाया। वाह। 5-6 करोड़ रुपए सेट बना मोहल्ले का, नेचुरल, और बहुत मेहनत की और उसको रिस्पांस भी बहुत अच्छा मिला। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है, हमारे दोस्तों में से हैं। अल्लाह ताला और इज्जत दे, अल्लाह आपको भी बहुत इज्जत दे, क्यों आप भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। आमीन आमीन। तो इंशाल्लाह जो मेहनत करेगा उसको इसका रिजल्ट बिल्कुल ठीक है उस्ताद मोहतरम, बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन इकराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए। सबिल भाई, आप चूंकि शहर की काफ़ी एक्टिविटीज़ कवर करते हैं, तो कभी आपका ऐसा कोई हुआ कि ड्रामा की शूट आपने कवर की या फिल्म की शूट कवर की, या इस तरह जो कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं जी हाँ कवर जी हाँ की? जी हाँ जी हाँ। बाद में आपको बताऊँ, आपका बहुत शुक्रिया कि अभी उस्ताद बात कर रहे थे मेहनत। हाँ जी। अच्छा, मेरा इसमें कोई कमाल नहीं है ना, मैं कोई ऐसा काम करता था, सच्ची बात है। मैं तो होटल चला रहा था, तो सही। जब ये सोशल मीडिया आया, एक बच्चा आया, ही कैम फ्रॉम पंजाब, उसने कहा जी मुझे आपको रियायत कर दें या एक दिन मुझे जो है ना कमरा फ्री दे दें, मैं आपका होटल शूट कर दूंगा। मैं कहा तू क्या कर लेगा भाई? कहता जी आप देखे से ही करता क्यों। उसने मेरा वो होटल शूट किया, गल्फ होटल, और उसको उसने चढ़ा दिया उस पर यूट्यूब पे। उसके बाद टेलीफोनों की लाइन लग गई। मैंने कहा अगर ये लड़का कर सकता है, मेरे से कम पढ़ा लिखा है और मेरे से मतलब कमज़ोर भी है, भाई मैं करता हूँ। मैंने खुद शुरू कर दिया, शाबाश। मैंने खुद शुरू कर दिया और मैंने मेहनत की उस्ताद जी, अल्हम्दुलिल्लाह। और सर ऐसा हुआ कि फिर मैं कूदा कैसे। एक गोरा आया एक दिन रात को, घूम रहा था नीचे, उसको बाईसाइकिल था उसके पास, वो जर्बी से आया था, उसको कोई होटल कमरा नहीं दे रहा कि बाईसाइकिल हम कहाँ खड़ी करें, रोड पे तो खड़ी नहीं कर सकता। मैंने उससे पूछा, उसने कहा कि सब लोग मना कर रहे हैं। मैंने कहा जरा, मैंने अपनी होटल के नीचे गली में खड़ा किया, उसको ले गया, कमरा दिया और उसे अपना, वो खुश हो गया। अच्छा, मैंने कहा भाई उस्ताद शिकार आ गया, अब इसका इंटरव्यू करूँगा। तो वो मैंने उसे बुलाया नीचे, गोरा मैंने कहा साहब का इंटरव्यू तो जरूरी अच्छा, है। वो खुद आ गया वापस ना, खुद मेरे पास नीचे आ गया और कहता है जी वो किसी जगह खाना खाना। अब मैंने सोचा यार उन दिनों में सुबह बंस रोड से आया तो उसकी हालत ठीक नहीं थी। मैं आने यार बताता हूँ, अच्छा नहीं लगता, क्यों हमारी अपनी चीज़ें मैं उनको ख़राब नहीं जी करना जी चाहता। जी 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 जी। तो अपना हमारा घर है, हम अपने घर को जैसा भी हम इसके मक्खी हैं, तो मैं इसका एहतराम करता हूँ, ऐसी बातें मैं करना नहीं जा रहा। मैंने उसे लिया और मैं उसे बादराबाद ले गया। बादराबाद जब ले गया, चार मीनार, वहाँ 200 रेस्टोरेंट, मैंने सारी वीडियोज़ रेस्टोरेंटों की बनाई हुई थी। मेरा चैनल का नाम है TTHRPK, ताकि लोग देख भी सकें। तो वो मैंने वहाँ ले गया, तो उन्होंने कहा क्या हुआ, उन्होंने बड़ा आवगत किया, गोरा देखे और वो भी खुश हो गए। तो हमने जो ऑर्डर किया उसने भी खाया पिया सारा कुछ। उसके बाद वो पैसे देने लगा। मैंने कहा क्यों पैसे दे रहे हो? पैसे तो कोई मसला नहीं, हमारे गेस्ट हो आप। मैं कहा यू आर और गेस्ट एंड अल्लाह सेंड अस अ गेस्ट। मैं कहा व्हाट्स अल्लाह सेज, आई सेंडिंग एनी पैसेंजर और एनी मैन और वुमेन, दे आर यूर गेस्ट। मैं कहा अल्लाह के भेजे हुए मेहमान हो। उसे मैंने तर्जुमा करके पूरी अंग्रेज़ी अपनी खोली कि भाई जो अल्लाह का मेहमान आता है उससे हम कुछ नहीं लेते, और बेशक खाना दे रहे, अपना नसीब था तूने खाया। इज़ वॉज वेरी इम्प्रेस। उसको मैंने 3-4 लोगों से मिलाया, खुश हुआ। अच्छा, मैंने वो वीडियो बना ली उसकी। अच्छा, उसके बाद फिर मैं होटल में जाके उसका इंटरव्यू किया, वो भी बना ली मैंने। अच्छा, वो तो चला गया। मैंने वो इंटरव्यू चला दिया अपने यूट्यूब पे, वो 1-2K पे गया। लेकिन वो गोरा इंडिया से मुझे वही कॉल कर रहा है, कहता है सेंड मी माई लिंक। मैंने उसको लिंक उसको व्हाट्सअप किया। वो वहाँ एक हिंदू यूट्यूबर था, मैं उसका भी शुक्रगुजार हूँ, उसकी एक जो बात सच है वो करनी चाहिए। उसने एज इट इज़ वो इंटरव्यू चलाया और वो गोरे को जोर देने लगा इंडिया अच्छा। उसने कहा नो पाकिस्तान अच्छा है, इंडिया अच्छा। उसने कहा नो पाकिस्तान अच्छा है। फिर मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। और उसको वज़ीर आला सिंध ने भी देखा। वेरी गुड। पिछले साल मुझे स्पोर्ट्स की इवेंट हो रहा था बीच गेम्स का, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। दे गेव मी अ शील्ड, और वो बिज़नेस भी मुझे दिया होटल्स के हवाले से। तो इस तरह आदमी, इस तरह मैं कहता हूँ तरक्की कर सकता है, मेहनत करे। जिस तरह आदमी हर वक्त लगा रहे। तो वो मेरी शुरुआत थी, उससे फिर मैं उठ गया। फिर उसके बाद मैं तमाम कल्चरल एक्टिविटीज़ भी करता हूँ। अच्छा, मैंने इधर होते हैं हमारे 4 साल पहले 5 साल पहले जब मैंने यूट्यूब चैनल बनाया था, तो ये सिंध कल्चर डे तो होता ही होता है, टीवी में भी चलता है, थोड़ी लीड चल गई, थोड़ा चल गया, चला गया। मैंने उसको बकायदा यूट्यूब पे लगाया, 20 मिनट 25 मिनट की वीडियो, वो वीडियो मेरी निकलनी शुरू हो गई। वेरी गुड। हाँ, तो इस तरह करते कर फिर मैं सर बलोच कल्चर डे, पठान कल्चर डे,
اور آپ کو پتہ ہے میں خطہ ہزارہ کا مکی ہوں، ہاں ہوں کراچی ابھی آنے وال، والا ہے، ہاں، ابھی ہزارہ کلچر ڈے آنے ہاں، والا ہے. ہوں میں کراچی کا مکی، ہاں. اور ہزارہ کے کلچر ڈے کو بھی میں فرسٹ یوٹیوبر جو اس کو میں یوٹیوب پہ لایا. واہ، زندہ باد. بس ہزارہ کلچر ڈے بھی بنائیں گے. دیکھیں یہ ساری اکائیاں جو پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، یہ پاکستانی حوالوں کی شناخت ہے. پاکستان یہی ایسا ہی گلدستہ ہے، مطلب ہر رنگ کا پھول آپ کو یہاں ملے گا، اور یہی حوالہ ہے. کن اچھے سیاستدانوں کے ساتھ ٹاکرا ہوا آپ کو انٹرویو کرنے کا موقع ملا؟ آپ کو پتہ آپ خود میڈیا پرسن ہیں، سیاستدان جیسے بھی ہوں نہ آپ کے آگے بولتے ہیں نہ میرے آگے بولتے ہیں، وہ ہمارے آگے کوئی نہیں بولتا. اچھا، یہ سچی بات ہے. لیکن سراج بھائی آپ کے آگے تو بڑے بڑے لوگ بولے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں، کیونکہ ایک طویل جرنی ہے. آپ صرف طبی حوالے سے ہی نہیں، مطلب ماشاءاللہ آپ نے مذہبی بیٹ کو بھی کافی حد تک کور کیا ہے، اور بڑے بڑے علماء کے ساتھ آپ کا جو ہے بڑا حوالہ رہا ہے. تو کن لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ مزہ آیا بات کر کے، اور کن سے متاثر ہوئے؟ یہ آپ نے بالکل درست فرمایا کہ اپنی پوری طبی صحافتی میں نے نہیں کی، بلکہ ایز اے چیف رپورٹر روزنامہ جرأت کے اندر مائنارٹیز کو بھی میں نے کور کیا ہے، مذہبی تنظیموں کو بھی کور کیا ہے، اور علماء کرام سے، تمام مکاتب فکر کے لوگوں سے. گو کہ میری ایک اپنی مذہبی شناخت ہے، اور میں کبھی بھی اس کو کسی سطح کے اوپر نہیں چھپاتا ہوں کہ الحمدللہ میرے مرشد قائد ملت اسلامیہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی علیہ الرحمہ ہیں. رحمۃ اللہ علیہ. انجمن طلبہ اسلام میں کام کرنے کے بعد میری بڑی خواہش تھی، اور علامہ شاہ احمد نورانی ان اکابر لوگوں میں سے ہیں کہ جن سے بیعت کرنے کے لیے لوگوں کو سالوں انتظار کرنا پڑتا تھا. اس کے لیے آپ فرماتے کہ بھائی میں تو اتنے ہی لوگوں کو مرید کرتا ہوں کہ جن کا بوجھ میں خود سنبھال سکوں. اللہ اکبر، سبحان اللہ سبحان اللہ. الحمدللہ نہ صرف میرے کو ان کی بیعت کی سعادت حاصل رہی، بلکہ میرے نکاح کا دن اور میرے ولیمے کا دن، کیونکہ اس زمانے میں ورلڈ اسلامک مشن کا جو دفتر یونی ٹاور بلڈنگ آئی چندری گڑھ روڈ پر تھا، ظہور الحسن بھوپالی صاحب کی علیحدگی کے بعد میں اپنے مرشد کے ساتھ کھڑا رہا، اور یہ جو استحکام پاکستان کونسل کے نام سے ایک الگ جماعت بن گئی تھی، میں اس میں نہیں گیا، بلکہ صحافت کے حوالے سے میری حاجی احمد مجاہد، ضیاء الاسلام زبیری جو آرٹسٹ ہیں، افق کے نام سے، جو ویکلی افق کے نام سے پرچہ نکلا تھا، اس میں پارٹی کی بھی سرمایہ کاری تھی، اور جب علیحدگی ہوئی ہے تو اس افق کے سارے مالی حسابات کا جو پلندہ تھا بل موریا اسٹریٹ سے خود میں نے ظہور الحسن بھوپالی صاحب سے وصول کر کے اپنے مرشد حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں پیش کیا تھا. اور اس میں اس تنازع کے اندر ایک وجہ یہ بھی تھی کہ محمود ہارون صاحب جو جنرل ضیاء الحق صاحب کی کابینہ میں وفاقی وزیر داخلہ تھے، انہوں نے شکایت کی کہ آپ کی جماعت نے ہم سے کیے ہوئے وعدے کو پورا نہیں کیا. اچھا. اور وہ معاملہ یہ تھا کہ آرٹس کونسل کا جو اس وقت ریسٹورنٹ ہوتا تھا، وہاں پر حسین ہارون صاحب تشریف لائے، اور کچھ ایسے معاملات ہوئے کہ جس کے لیے وہ دوبارہ گھر تشریف لے گئے، اور انہوں نے کہا کہ میں اتنی دیر میں دوبارہ واپس آتا ہوں. اسی دوران ظہور الحسن بھوپالی نے جتنے بھی جے یو پی کے سیڑھی کے نشان کے اوپر جیتے ہوئے کونسلرز تھے، ان کو عامر خان کے ماموں عابد خان
जो लियाकताबाद में सीढ़ी के निशान के ऊपर कामयाब हुए थे। और आपको भी याद होगा कि कैफ़े दौलत के नाम से एक, जी, लियाकताबाद में कैफे दौलत मशहूर मेन रोड पे था, जो शायरों का भी मस्कन रहता जी, था, जी, रहा है किसी वक्त तलबा लीडरों का भी मस्कन जी रहता जी था, जी वो जी मतलब जी, बड़ा मैंने उसके बारे में पढ़ा है। वहाँ पर ले गए और ऐसा यू टर्न लिया कि अल्लाह वाले के हक के अंदर सारे JUP के काउंसलर्स को, मुझे याद पड़ता उस वक्त मेरा ख्याल है मेयर अफगानी साहब मुंतखब हुए या कौन थे जो जिनके ये मतलब डिप्टी मेयर थे ना अल्लाह वाला, तो अब्दुल खालिक अल्लाह वाला। जी हाँ, तो मेयर कौन, मेरा ख्याल है अफगानी, अब्दुल सत्तार अफगानी थे ना, उन्हीं के साथ। उनका पहला तो बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। अच्छा, आप सिराज भाई, आपका तो बड़ा हवाला रहा है ना इनके साथ, तो कौन सा ऐसा सियासतदान था जिसका परसेप्शन जो है वो और तरह का है, लेकिन जब आप मिले, आपने इंटरव्यू किया तो आपको लगा नहीं यार लोगों ने गलत पोर्ट्रेट किया हुआ, ये तो बहुत इस तरह अलग ही मिजाज का है? देखिए, मैंने अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में जो सबसे पहला इंटरव्यू, ज़हूरुल हसन भोपाली साहब ने मुझे कोई सवालनामा नहीं दिया था और बग़ैर सवालनामे के मुझे सरदार शेरबाज खान मदारी के सामने बैठा दिया। ओहो, तो मेरी अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी का जो सबसे पहला इंटरव्यू था, जो उफ़क़ में छपा भी है और रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद भी है, सरदार शेरबाज खान मज़ारी। सरदार शेरबाज खान मदारी। और उसके बाद दूसरा इंटरव्यू जो उन्होंने ख़ुद जाए बग़ैर मुझे भेजा, वो इंटरव्यू था ख्वाजा खैरुद्दीन साहब का। उसमें भी उन्होंने मुझे कोई सवालनामा नहीं बना कर दिया था। मैंने अपनी स्टडी और मालूमात के मुताबिक ही दोनों जगहों के ऊपर सवालात किए और इंटरव्यू उन्होंने कहा बना के लेकर आओ। और जब मैं सरदार साहब का और उसका लेकर गया तो कोई उसमें ज़्यादा उन्होंने सबिंग या काट छाट भी नहीं की। तकरीबन 90% जो है मेरे वो दोनों इंटरव्यू जो मेरी सहाफ़ती ज़िंदगी के बड़े इंटरव्यू कहलाएंगे, वो मैंने किए थे। लेकिन जब मामला इधर का आया तो उसमें भी मैं आपको एक बड़ा दिलचस्प किस्सा सुनाऊं कि मेरे मुर्शिद का तक़वा का ये आलम था कि एक बार मॉरिशस से कुछ मेहमान आए तो आई चुंदरीगढ़ रोड के ऊपर जो हमारे दफ्तर के नीचे कैफ़े विक्ट्री था, कैफे विक्ट्री, विक्ट्री ईरानी होटल, मैंने वहाँ से तवाज़ो के लिए चाय और वो पेटीज बिस्किट्स या पेटिस टाइप कुछ, तो उस ज़माने में वो 16 रुपए का बिल बन गया। और ये मुर्शिद खुद एक एक वाउचर साइन करते थे, चेक करते थे। जब ये 16 रुपए का वाउचर, तो उन्होंने घंटी बजा बजाकर दी। मुझे अपने पास बुलाया, पूछा जी, मैंने कहा वो फलाने साहब, ला हौला वला कुव्वता, ओ भाई वो तो मेरे ज़ाती दोस्त थे, उनका तो वर्ल्ड इस्लामिक मिशन से कोई लेना देना नहीं। वाउचर आपने फाड़ा और जेब से 16 रुपए निकाले। 16 रुपए निकाले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बोला कि कल ये हमारे को अल्लाह की जवाब देना अल्लाह है। अकबर, अल्लाह अकबर। जो लोग हम पर एतमाद करके वर्ल्ड इस्लामिक मिशन तबलीग इस्लाम के लिए हमें पैसा दे रहे हैं, उसके एक एक पैसे के हम जवाब दें हैं। क्या बात है, क्या बात, सुभान अल्लाह। सबील भाई देखें, ये हवाले हैं जो हमारे अकाबरीन रहे हैं। आज हम जिस दौर में जा रहा हूँ जो आपको मजा आएगा। हाँ, बताएं। आपको पता होना चाहिए कि मैं गल्फ होटल में होता हूँ, मेरे सामने हजरत का मस्कन भी था और मस्जिद भी जी थी। जी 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 जी, मैं उनका नमाजी भी था और उनका मुतक़िद भी था। माशाल्लाह। मुझे जो सबसे ब्रिलियंट बात उनकी लगी, जिसको मैं एडमायर करता हूँ, जो मेरे हीरो में उनको मान, वो उन्होंने हस्बियत के आगे कभी सर नहीं झुकाया। वाह वाह, हमारे यहाँ बहुत से लोग ऐसे हैं ना जो अपना सर नहीं, नॉट एट ऑल। उन्होंने गोलियाँ खाई। लियाकताबाद का वाक़या आपके सामने है। जब वो वहाँ से वापस आए, मैं दूसरे दिन जाके मिला तो उन्होंने मुझे थपकी दी। उसने कहा नहीं, उन्होंने कहा नहीं बेटा नहीं, मौत ज़िंदगी को बचाती है, सुभान अल्लाह। मौत ज़िंदगी को बचाती है, आप फिक्र ना किया करो। और जहाँ तक इन्होंने पेटी की बात की, मैं लेके जाता था, कहते हैं पैसे किसने दिए? मैंने कहा मैंने दिए। कहते हैं होटल से तो नहीं लिए। मैंने कहा सर होटल से भी ले लूँ, होटल भी मेरा है। तो हम असर के बाद वहाँ जाते थे मिलने उनसे। सुभान तो वो बहुत ही हलीम और बहुत ही अलीम तबीयत के आदमी थे। अल्लाह ताला करीब खैर रहमत फरमाए। नाज़रीन, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं।
नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वो नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। सबील भाई, बात वही है कि जो पुराने हवाले थे ना, वो यकीनन ऐसे ही हैं। उस्ताद मोहतरम, जो पुराने आर्टिस्ट होते थे उनकी गर्दन में कभी भी सरिया नहीं आता था। मैंने अभी 2-4 प्रोग्राम पीछे किए हैं, तो कुछ ऐसे दोस्त आए जिन्होंने बताया कि वो मोहम्मद अली साहब से लेकर वहीद मुराद से लेकर और मतलब कोई भी ऐसा आर्टिस्ट नहीं था कि जो बज़ाहिर वो, जैसे वहीद मुराद का जिक्र आया कि कम गो थे, लेकिन वो प्राउड नहीं थे। आज का जो नौजवान है, जैसे आप कहें, वो तीसरे दिन ही हीरो बन जाता है, तो ये ट्रेंड जो है ये नुकसानदेह है। बहुत ज़्यादा नुकसानदेह। पहले जो आर्टिस्ट बनते थे ना, तो कोई स्टेज ड्रामा बनाते थे, वो हमारे स्कूल होता था। सही। उधर से उमर शरीफ भी बना, मोइन अख्तर भी बना, और बड़े बड़े आर्टिस्ट बने। बड़े बड़े आर्टिस्ट बने। और 1 महीने बाद ड्रामा ऑन एयर होता था स्टेज पे। 1 महीने पहले मेहनत करते थे और पूरे 15 दिन तक रिहर्सल होती थी। और यही पीटीवी का हवाला था। यही पीटीवी का वाला था। रिहर्सल मस्त थी। बहुत ज़रूरी। पहले रिहर्सल करते थे, उसके बाद उसके टिकट छपवाते थे, यार दोस्तों को देते थे, और चौकिंग खुद अपने हाथ से करते थे। चाहे उसमें उमर शरीफ हो, और सबकी बैठक जो होती थी लसबेला के ऊपर एक होटल होती थी, गुलिस्तान होटल। अच्छा। उधर ही जो है ना उमर शरीफ भी बैठता था, उधर ही मोइन अख्तर बैठता था, उधर ही जो है ना मेहदी हसन साहब भी आके बैठते थे। वाह। समझिए, उस्मान मेमन एक बहुत बड़ा डायरेक्टर था जिसने बहुत बड़े बड़े ड्रामे बनाए। लैरिन ट्रैवल ड्रामा बनाया भुट्टो की ज़िंदगी पे। अच्छा। उसने बोला मेरी कुर्सी बहुत मजबूत है। अच्छा। उसके अंदर लैरी साहब ने एक्टिंग की, और नईम बलोच जो आज प्रोड्यूसर हैं, पीटीवी के रह चुके हैं, उसने बदमाश का कैरेक्टर किया था उस जमाने। अच्छा। समझे, और 3 महीने तक उसके टिकट नहीं मिल रहे थे। यानी इतना अच्छा ड्रामा बनाते थे उस्मान मेमन। उनके शागिर्दों में समझ लो जावेद शेख, उन्हीं के हाथ से बने नो पार्किंग ड्रामा। वाह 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 वाह। हाँ, जावेद शेख साहब ने भी जावेद शेख हुआ, बेरोज सब्जवारी हुआ। सही। आदम जी हाल जो होता था पटेल पाड़े पे, उसकी सीढ़ी पे बैठे होते थे, और उस्मान मेमन उनको समझाता था। तो बड़ा क्रेडिट है उस्मान मेमन का। उमर शरीफ साहब को जब ड्रामा के रिहर्सल करते में समझाया तो वो मानते नहीं थे अपनी बात, मगर उस्मान मेमन समझाता, नहीं भाई लाइन पे आ, लाइन पे आ। क्योंकि हमारे जो है ना उमर शरीफ साहब वो लाइन से आउट हो जाते थे। उनका तो अपना ही अपना एक स्टाइल था, अपना एक अपना स्टाइल मिजाज था। था, अपना स्टाइल था। तो मतलब वो किसी की डायरेक्शन में काम कर ही नहीं सकते थे उस तरह। मोइन अख्तर साहब की बहुत इज्जत करते थे। मोइन अख्तर साहब एक्टर थे, बेरुपे मोइन अख्तर टार्जन स्टेज ड्रामे हुआ करते थे। उसमें इसको फिर कैरेक्टर दिया। जब इसने उसकी नकल उतारने शुरू की तो उसने वो जगह छोड़ दी, उसने कंपेयर बन गया। तो बड़ा अच्छा, बहुत मेहनत होती थी। लेकिन वही वाली बात है कि जो पुराने आर्टिस्ट थे वो वाकई हम्बल थे और सारे मामलात को सीख के समझ के कवि साहब ने एक फिल्म के अंदर कैरेक्टर किया था, मेरे ख्याल उस टाइम उनकी उम्र होगी 18-20 साल। फिल्म का नाम था बहू रानी। और उसने मोहम्मद अली साहब के बाप का कैरेक्टर किया। वाह वाह, आपने तो देखी होगी। असल में आप जो ये बात मुकम्मल हो जाए फिर आ रहा हूं। ऐसा कैसे नौजवानी का दौर आप पे गुजरा है और आपने फिल्म ना देखी हो। जी, बहू रानी में कैरेक्टर किया, और क्या खूब कैरेक्टर था। इसी तरह अलाउद्दीन साहब जवानी के अंदर कैरेक्टर करते थे। जी जी, मतलब वही था ना, लेकिन वो उसके अंदर मेहनत करने का बहुत अच्छा एक आंसर होता था। 18 साल का लड़का 60 साल का कैरेक्टर करता था, और उसके अंदर डूब के दिखाता था। यानी उसके अंदर 60 साल का बूढ़ा भी बनता था, झुकना। डायलेक्ट डिलीवरी को जब तक झुकोगे नहीं, उठाओगे नहीं, डायलेक्ट डिलीवरी नहीं हो सकती। वाह वाह वाह, समझिए, ये नहीं है कि आप खड़े हो गए, हाँ लेला क्या हाल है, ऐसा नहीं है। उसके खालिद जफर साहब थे, वॉइस करते थे,
ایک نام تھا. ایکٹر بھی بڑے شاندار, پھر ڈائریکٹر بھی بڑے شاندار. ہمارے ندا ایک اسٹوڈیو ایک ہمارے مرحوم دوست تھے سکندر شاہ, جی اللہ تعالیٰ غریب اللہ رحمت تعالیٰ فرمائے. جنت پر, وہ ہمایوں سعید نے اس کی ڈائریکشن میں کام کیا تھا. واہ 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 واہ. جو آج سکس سگما لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمایوں سعید نے ان کی ڈائریکشن میں کام کیا تھا. پی ٹی پی کا ڈرامہ تھا, اور اس کے پروڈیوسر جو ہے نا ناصر نام تھا, یہ فردند الکلفی والے. اچھا اچھا, ویری گڈ. سمجھے, تو بہت محنت ہوتی, بڑی لگن ہوتی تھی, اور سارے ایک جگہ بیٹھتے تھے. آج کل ایک ڈرامے ایک نفسا نفسی, ایک مٹیریلسٹک حوالے ہر جگہ ہیں, مطلب نہ اسکرپٹ پہ کام ہو رہا ہے, نہ ڈائریکشن پہ کام ہو رہا ہے. ایک آج ایک ڈرامے ہیرو بنا, وہ کل آپ سے نہیں ملے گا. او ہو, پہلے ملتے تھے. میں نے بتایا نا کہ لس بلا کی ہوٹل پہ معین اختر صاحب بھی بیٹھے ہوتے تھے, عمر شریف بھی بیٹھے ہوتے تھے, مذاق دل لگی کر رہے ہوتے تھے. سراج بھائی سے بھی پوچھتے ہیں. سراج بھائی, آپ جس وقت آتش جوان ہے تو یقیناً ایسا تو نہیں ہو سکتا اس دور میں جو ہے وہ سارے معاملات, تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ معاملات. آخری فلم کون سی دیکھی تھی, یاد ہے؟ یہ حسن اتفاق ہے کہ عمر شریف اور میں خود شکور سلک ملز کے نام سے, شکور سلک ملز, جو کہ آپ کے لومز تیار کرتی تھی, صحیح, اور مولانا عبدالشکور صاحب جن کا تعلق تبلیغی جماعت سے تھا, ماشاءاللہ, وہ اس کے مالک تھے. اور عمر شریف اور میں دونوں اسی کارخانے میں کام کرتے تھے. ارے واہ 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 واہ. اور اس میں عمر شریف کی تنخواہ جو تھی یومیہ 7 روپے, صحیح, اور میری تنخواہ جو تھی یومیہ 5 روپے تھی. یعنی آپ جونیئر تھے عمر بھائی سے, صحیح. لیکن چونکہ مولانا عبدالشکور صاحب کا بڑا بیٹا وجیہ الدین, وہ میرا کلاس فیلو بھی تھا اور بہت قریبی دوست تھا, اسی کی بنیاد پر اس کے کارخانے میں میری ملازمت تو کیا تھی, میں ایک دروازے سے نکلتا تھا دوسرے دروازے سے چلا جاتا. تو مولانا بھی بڑے سوجھ بوجھ کے آدمی تھے. اچھا, وجیہ الدین صاحب جو تھے وہ فین تھے اداکار کمال کے, اوکے, اور میں فین تھا اداکار محمد علی کا. صحیح. انصاف اور قانون اور وحشی اور یہ تمام فلمیں, آگ کا دریا, آگ کا دریا, 1 روپے 5 پیسے اور 1 روپے 30 پیسے کے ٹکٹ کے اوپر ریلیکس سینما میں جا کر لمبی لائن کے اندر لگتا. نازم آباد. صحیح. تو عمر شریف کو وجیہ الدین نے اپنے باپ کی تجوری میں سے 250 روپے چوری کر کے دیے, اور عمر شریف کے شو بیس کے کیریئر کا جو سب سے پہلا ڈرامہ تھا وہ تھا کرائے کا بیٹا. کرائے کا بیٹا, اچھا. اور کرائے کے بیٹے کی ریل سیل کے لیے ایک باقاعدہ اس وقت 30 روپے ماہانہ اس کے اوپر, جو گارڈن پہ وہ بینڈ باجے والوں کے دفتر تھے وہاں کمرہ لیا گیا. اچھا. اور فرقان یوسفی صاحب, فرقان یوسفی بھائی ماشاءاللہ سینئر جرنلسٹ, وہ اس کو باقاعدہ ریل سیل یہ وہ سب 2-2.5 مہینے چلتا رہا. اور جب وہ ڈرامہ ابراہیم علی بھائی آڈیٹوریم میں اسٹیج ہوا, صحیح, وہاں ہنگامہ ہو گیا, او ہنگامہ ہو گیا بولے تو, کرسیاں چل گئی. اچھا, جو اب کراچی آڈیٹوریم میں, ہاں, جو اب کراچی آڈیٹوریم ہے وہ اس وقت ابراہیم علی بھائی آڈیٹوریم کے نام سے تھا. اور کرسیاں چل گئیں تو بس پھر کام ہو گیا. اتفاق ایسا تھا کہ جس وقت عمر شریف کی پہلی فلم آئی تو میں اتفاق سے اس وقت اپنے کیریئر میں, کیونکہ میں روزنامہ حریت سے بھی وابستہ رہا ہوں, بہت اچھا, جہاں پر نادر شاہ عادل کے والد مرحوم اسرار عارفی صاحب میرے اساتذہ میں سے ہیں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور عبدالرشید شکور جو اس وقت بی بی سی اسپورٹس کر رہا ہے, اختر سعیدی جو ادب کا صفحہ دیکھا کرتے جی تھے, جی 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 جی, یہ ہم 3 یہ ساتھی تھے. سب حریت سے وابستہ تھے. 3 ساتھی تھے. اور اس وقت ماس کمیونیکیشن جامعہ کا جو ہے وہ ارتقاء کے مرحلے میں تھا. جب ان کے بچے ہمارے یہاں آتے تھے اور وہ 10-12 سطر کا مراسلہ بھی نہیں لکھ پاتے تھے تو ہم ان کا بہت مذاق اڑایا کرتے تھے. صحیح. اور اس وقت انسٹیٹیوٹ تھا, اور انور خلیل صاحب جیسے ایڈیٹر اور مدیر اس کے حریت کے اخبار کے ہوا کرتے تھے, اور مطلب یہ بہت ہی ایک نامور اخبار رہا ہے. حریت پہ بھی بات کریں گے. ناظرین, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح
की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस इस तरह के जो बात उमर भाई के हवाले से निकली थी, कोशिश करेंगे। उस्ताद मोहतरम, आपने काम किया उमर भाई के साथ? जी हाँ, शुरू में स्टेज ड्रामे किए हैं उमर शरीफ के साथ। अच्छा, गुड। और उनके डायरेक्टर होते हैं उस्मान मेमन साहब, वो हमारे दोस्तों में होते थे। एक मेरा दोस्त होता है नसरू, वो मुझे बहुत बचाता था इस फील्ड से। अच्छा, मगर मैं बहुत नहीं, बुनियादी काम तो आपका डिजाइनर का हवाला है ना। हाँ। आपने माशाल्लाह 30 साल जो है वो डिजाइनिंग के इससे शोबे में ज्यादा, लगाए इससे हैं, और ज्यादा। मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी अच्छा बड़ा आदमी आपके साथ जो है वो ना जुड़ा हो। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत बड़े बड़े लोगों के कपड़े बनाए, अच्छा, जिसमें अमेरिकन कौंसल जनरल था, जोसेफ मेलोस था। सिंध असेंबली के जितने भी सेक्रेटरी वगैरह होते थे, मिनिस्टर वगैरह होते हैं, उनके मैंने काफ़ी कपड़े बनाए। सही है, समझे। फिर बीच में गैप आ गया, मैं मीडिया में चला गया। सही। मैंने अपनी टैलेंट एजेंसी बनाई, 15 साल तक उसमें लगाए। हम्म, अब दोबारा मैं जो है ना फिर जो है डिज़ाइनिंग के शोबे में आ रहा हूँ, सही। और बहुत जल्दी लॉन्च करने आ रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह समझे। उमर भाई की बात हो रही थी, तो उमर भाई के साथ क्या हवाला रहा? उमर भाई बहुत अच्छे इंसान थे और बहुत मेहनती थे, और ऐसे समझ लो कि रामसामी से उठ के और डिफेंस तक जाने लगे। सही। आगाज़ उन्होंने जो है ना रामसामी से किया था, और एंड जो है ना डीएचए में आके किया। तो बहुत मेहनत करते थे, मगर वो एक बात कहते थे, दुनिया में तरक्की करनी है बेटा तो एक चीज़ याद रखो, दिल्ली दिल में उमर भाई जो है ना एक दरूद शरीफ पढ़ते रहते थे, क्या वो माशाल्लाह। छोटा पढ़े या बड़ा पढ़ो, सल्लु अलैहि वाहली, बड़े दिल्ली दिल में पढ़ते रहो, आपकी तरक्की इसी में। और ये दरूद शरीफ की बरकत से जो है ना सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने उमर भाई को इतनी इज्जत दी, इतनी तरक्की दी कि दुनिया में इतनी किसी को नहीं मिलती। आजकल के दौर में जब आप नए फनकारों के साथ जाते हैं, नए स्टार्स के साथ काम करते हैं, किसको आपने देखा कि बहुत हम्बल है, बहुत मतलब स्टार बनने के बावजूद जो है वो इंसान दोस्त है? उसमें एक मेरे दोस्ती भी रही, थोड़ी सलाम दो अभी, उसका नाम है बिलाल कुरैशी। अच्छा, वो सऊदीया से आया था और हमारे सामने सामने बहुत बड़ा स्टार भी बन गया, बड़ी इज्जत भी करता है। इसी तरह एक डायरेक्टर है हमारे दोस्त अली अकबर। अली अकबर। अली अकबर, माशाल्लाह। अली अकबर पठान, उसने छोटे लेवल से काम शुरू किया। आज अल्लाह ताला ने जियो पे उसको बहुत बड़ी इज्जत दी है, माशाल्लाह। और इतनी इज्जत दी है कि वो उल्टा ड्रामा भी बनाए तो अल्लाह ताला उसको सीधा कर देता है। वाह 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 वाह, मतलब बहुत यही इज्जत, है, यही है, बहुत ऐसे ही बहुत है। इज्जत, अल्लाह ताला और इज्जत दे। नियतों के हवाले। इसी तरीके से हमारे एक दोस्त है मुस्तफ़ा हाशमी, मुस्तफ़ा हाशमी भाई के क्या जो बात है, एक्सप्रेस हमारे भी ट्रूपर- उस्तादों में है। उन्होंने भी नीचे से शुरुआत की थी, और माशाल्लाह। एक राइटर थे, नाम मेरे ज़हन से निकल गया, उनके पास सीखने जाते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी हैं, राइटर भी हैं, और हेड ऑफ एक्सप्रेस भी हैं। सही। तो भाईजान सबील भाई, बहुत अच्छी गुफ्तगू उस्ताद मोहतरम। मतलब आपको कहीं एक कराची में एक नौजवान खूबरू गोरा चिट्टा और सुर्ख सफेद, कभी हीरो बनने का ख्याल नहीं आया? अभी कहते हैं ना, अभी ना गजनवी में दम रहा न खम में जुल्फे याद में। आपको एक बात बताऊं, आपने बड़ी अच्छी बात मुझे याद करा दी, मुझे अब माजी में ले गए हैं। हाँ जी। 1978 में 1978 में एक एडमेन एडवर्टाइजर थे जो सदर में ज्वेलर सेंटर के ऊपर बैठते थे, तो उन्हें हम अपने होटल का बिजनेस देते थे कि अखबारात में हमारे इश्तिहार दे दो। एक दिन वो आए, उन्होंने कहने लगा यार वो कोई बंदा ही नहीं मिल रहा मॉडल, यार वो लड़का ठीक नहीं है। मेरे जीएम को कहते हैं, मैं आई वाज नॉट जीएम, तो मुझे उसने कहा जी ये ले जाओ। वो जब मुझे लेके गए तो मुझे वो बुनियादा के कपड़े शपड़े पहना के मेरा शूट किया, कामयाब हो गया। मैं पाकिस्तान का पहला मेल मॉडल हूँ भाईजान। क्यों ऐसा कर रहे हो यार? क्या बात है, उस वक्त फीमेल नहीं होती थी यार। बहुत। फिर उनको देखते ही देखते ऑक्सफोर्ड वालों ने मुझे चुन लिया। और तो वो सिर्फ और सिर्फ पैसे नहीं बता सकता, वरना वो पैसे ना होने के बराबर ही थे आपके। लेकिन बहरहाल फिर मुझे अब्दुल करीम बलोच साहब, अब्दुल करीम बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन। हाँ, वो में जब लोग मेरे पास ठहरते थे, कि प्रोड्यूसर ठहरते थे, और वो उसके पूरे जो क्रू आते थे लाहौर से, मेरे होटल में ठहरते थे। अच्छा, मेरी दोस्तियाँ बड़ी थी, उन्होंने मुझे ऑफ़र की थी कि भाई इस तरह करो।
اور آپ کو ایسے کام دیتے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. پھر مجھے میں نے انہیں زی ٹی وی انڈیا میں دیکھتا تھا, نمبر سے انڈیا آ رہا تھا, میں نے انہیں مشورہ دیا, میں کہا پاکستان میں بنائے ٹریول گائیڈ آف پاکستان. وہ جو ٹی وی میں پروگرام چلا ملک صاحب کرتے تھے, اس کے اندر میری بھی بڑی آؤٹ پٹس ہے, میں چھوٹا سا آدمی ہوں. واہ واہ واہ. ہاں, تو اس لیے میں تو شوقین تو بہت ہوں, شوق رکھتا تھا, چانسز ملے بھی, لیکن میں اس فیلڈ کی طرف گیا نہیں, کیونکہ میرا ذرا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ایسا بھی ہے, اور دوسرا ابھی کچھ مجھے بڑھاپے میں شوق زیادہ ہیں, جو بچپن کے شوق تھے نا ابھی 55 میں پورے ہو رہے ہیں. بوڑھا بچہ برابر سمجھا جاتا ہے نا, اسی لیے. اور آپ آگے پوچھ رہے تھے سیاستدانوں کی بات, میں نے اپنی لائف میں بہت علیم طبیعت پایا قاضی حسین احمد صاحب کو. میں نے ان کے ساتھ سفر کیا, ایک کاروائیں دعوت و محبت چلا تھا جو پشاور سے چلا تھا کراچی تک, میں ان کا ہم سفر تھا. مجھے بہت ہی علیم طبیعت اور بچوں کا خیال کرنا. پروفیسر غفور احمد صاحب, اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے, میں ان کے گھر میں بھی سویا ایک دفعہ, اور رات کو نا گھر میں شاید اتنے سادہ اتنے اچھے لوگ کہ کوئی بچوں کے دوپٹے لا کے میرے اوپر ڈالے, آئی اسٹل ریمبر. اور یہ اتنے اچھا. پھر میں ابھی اس وقت کے جو لیڈر ہے, کرنٹ لیڈر, یہ نہیں ہے کہ حافظ نعیم صاحب مجھے اچھے لگتے ہیں ایسے, میں ابھی چیلنج کر رہا ہوں آپ کے توسط سے, اس وقت کے جتنے کرنٹ لیڈر ہیں سب سے پڑھا لکھا حاضر جواب اللہ کا بندہ اللہ کا ولی حافظ نعیم الرحمان ہے. صحیح. میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں آپ کے تو ہے کوئی تو سامنے لے آئیں. بالکل اللہ کا دین کا نام بھی لیتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, قرآن ان کے سینے میں ہے, سب ان کو یاد ہے. وہ دھرنا لگا ہوا تھا گورنر ہاؤس کے پاس, ادھر اسمبلی کے پاس, تو وہ جس دن ختم ہوا تو میں ان کے پاس گیا, میں نے کہا جی السلام علیکم حافظ صاحب. اچھا, میڈیا سارا وقت چلتا ہی رہتا تھا, میں اپنے یوٹیوب چینل سے گیا, میں کہا حافظ صاحب اگر آپ کراچی کے امیر بن گئے, ابھی الیکشن ہو گئے, پھر کیا کریں گے؟ انہوں نے ایسا حاضر جواب, مجھے ایسا حاضر جوابی سے جواب دیا, میرے ایسے بھائی کے گر گیا. انہوں نے کہا چپ کر کے, پہلے میں نے سمجھا کوئی سیریس بات کریں, کہتے ہیں میں سبیل اوان کے ہوٹل میں آؤں گا, ادھر ایک رات رکوں گا, ادھر پھر چائے پیوں گا, میرے ہاتھ سے مائک کے. میں سوچ ہی سکتا ایسا مجھے انہوں نے آگے سے جواب دیا, مائک میرے ہاتھ سے نکل گیا. بالکل صحیح, بالکل صحیح ہے. بڑے بھیا, یہ ساری گفتگو, یہ سارے معاملات دین کے حوالے, دنیا کے حوالے, بہت سارے اداروں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا آپ کو. کس ادارے کے ساتھ جو وابستگی ہے وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے؟ دیکھیے, روزنامہ حریت, جرأت, قومی اخبار, ریاست, ایمان اور فرنٹ لائن, یہ تمام وہ ادارے ہیں کہ ان سے جو بھی میری کم یا زیادہ وابستگی رہی ہے, میں مختار عاقل صاحب کا بڑا مشکور ہوں کہ ہیلتھ کے حوالے سے مجھے انہوں نے اپنی ذاتی شناخت بنانے کے لیے صحت ڈائری ویکلی لکھنے کا ایک ٹاسک دیا. گو کہ میرے ہم اثر اور کافی کمپٹیٹر میرے سامنے آتے رہے جاتے رہے, لیکن جس تسلسل کے ساتھ میں نے ہیلتھ ڈائری کو لکھا, الحمدللہ آج جو ہے وہ ڈیجیٹل کے حوالے سے, مطلب لکھنے کے بجائے بولنے کے حوالے سے میری برقرار ہے. اور میں اس میں مختار عاقل صاحب کی جو میرے ساتھ کوشش رہی, کاوش رہی, اور رپورٹرز کی میٹنگ کے اندر بھی وہ کہتے رہے, کہنے لگے یار رپورٹر ہو تو ایسا ہو کہ جب وہ اپنی مطلب راج دہانی میں جائے تو ڈاکٹر اور افسر جو ہے وہ چھپنے لگتے ہیں کہ یار ابھی کوئی سوال کر بیٹھے گا تو ہم پھنس جائیں گے. جو میں نے آپ کے تعارف میں یہ بات کہی تھی سراج بھائی, کہ جو صحافت کی آبرو کا حوالہ ہے نا, ورنہ جو بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں اور بہت ساری جگہوں پر آنکھیں بند کر لی جاتی ہیں, آپ نے کبھی بھی ایسا نہیں کیا. ہمیشہ سچ جو ہے, جو جاننا عوام کا حق ہے, ایک رپورٹر کی حیثیت سے آپ وہ سامنے لے کر آئیں. اور الحمدللہ میں یہ بھی آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے ریکارڈ پر رکھنا چاہوں گا کہ کراچی پریس کلب کی جو ڈسپینسری ہے وہ ہماری ساتھی شبانہ شفیق مرحومہ اور میری کاوشوں کا نتیجہ ہے. ڈاکٹر صغیر احمد صاحب وہ اس وقت وزیر صحت تھے, اور ہم نے باقاعدہ ایک ایسوسی ایشن بڑی جد و جہد کے ساتھ بنائی. صحیح. اس میں عاجز جمالی بھی اس زمانے میں ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن رپورٹنگ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور فہیم صدیقی صاحب نے بھی ہمارے ساتھ ایک عرصے تک ان دونوں سبجیکٹ کے اوپر رپورٹنگ کی ہے. ویری گڈ. محمد بن یوسف جو غالباً اس وقت اسلام آباد میں ہیں,
وہ بھی، اور کامران رضی جو آج کل پولیٹیکل اور سندھ گورنمنٹ کرتے ہیں، جی جی وہ بھی ہیلتھ رپورٹرز کے اندر رہے ہیں. تو ہم نے اسی زمانے میں، اور یہ جو امتیاز چانڈیو اس وقت ویلاگ کرتے ہیں امریکہ سے، ان کے ساتھ بھی بڑا مسئلہ رہا، کیونکہ ہم نے وہاں پر ایک اصول طے کیا تھا، صحیح. اور وہ اصول یہ تھا کہ پی ایم اے میں جہاں ہمارا افافی اجلاس ہوا، اس افافی اجلاس میں یہ طے ہوا کہ آج کے اس پہلے اجلاس میں جتنے لوگ شامل ہیں وہ سب اس کے اساسی ممبر ہیں، صحیح. اور یہ باقاعدہ ہم نے رجسٹرڈ بھی کرائی تھی. ویری گڈ. اور جب تک ہم نے پھر اس کی کوشش سے، میں نے جس وقت سید قائم علی شاہ صاحب کے اقبال درانی صاحب ان کے داماد سیکریٹری تھے، تو اس وقت میری یہ کوشش تھی کہ کلب کی یہ ڈسپنسری جو ہے ایز اے پروجیکٹ ہیلتھ کے مستقل پروگرام میں شامل ہو جائے. جو آج بہت ساری دشواریاں ہمارے ممبران کو ہیں کہ دوا نہیں مل رہی ہے، معائنہ ہو گیا تو دوائی بھی ضروری ہے. اور دیکھیے کلب کی سطح سے اگر آپ اس دور میں لوگوں کو پرائمری مکمل ہیلتھ بھی دے دیتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی خدمت ہے. جی بالکل. اور اس خدمت کو کیا جا سکتا ہے. بالکل صحیح. لیکن اس میں ہمارے کچھ ایسے دوست بھی ماضی میں رہے جنہوں نے اس ڈسپنسری کے افتتاح میں سیکریٹری کو باقاعدہ، اور سیکریٹری صاحب تھے اس وقت غالباً زیدی صاحب، ان کو وارن کیا کہ آپ کو اس تقریب میں نہیں آنا ہے. گو کہ وہ اس تقریب میں آئے. میں نام نہیں لے رہا ہوں تاکہ بدمزگی نہ پھیلے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. لیکن یہ وہ تمام اچھی یا بری باتیں ہیں جو ریکارڈ کے اوپر ہیں، اور ہم نے اخلاص سے کام کیا، اور یہ ہمارا اخلاص ہی ہے کہ وہ آج بھی کنٹینیو ہے، اور اس کو ابھی مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے. بالکل صحیح. اور گرانی کے اس دور کے اندر گو کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن ایز اے پروفیشنل باڈی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ کوشش ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارے جو اس وقت ساتھی ہیں، صحافی ساتھی، ان کو بے روزگاری کا سامنا ہے، اس وقت کم تو شدید تنخواہوں کا معاملات سامنا خراب ہوئے ہے. ہیں. جی ہاں. بر وقت ان کو تنخواہیں اداروں سے نہیں مل رہی ہیں. اچھا بیماری تو کسی وقت بھی کسی کے ساتھ آ سکتی ہے، تو اگر ہنگامی طبی امداد بھی اسے میسر نہ ہو تو یہ اس کے ساتھ بڑی زیادتی ہے. میں یہاں تھوڑا سا اور جاننا چاہوں گا، خاص طور پر ایسے کون سے ادارے ہیں جہاں صحافیوں کے حوالے سے بڑا نرم گوشہ رکھا جاتا ہے اور وہاں ان کو بہتر ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ دیکھیے اس میں یہ کہتا ہوں کہ جو اب ہمارے یہ جو ادارے ہیں، کیونکہ پہلے ہماری ہیں دو ہی جو ہمارے شہر میں اور پھر ملک میں، حالانکہ جس وقت میں کراچی کی بات پوچھ رہا ہوں. جی ہاں، بقائی صاحب اپنا میڈیکل کالج منظور کرانے جا رہے تھے تو وزیر اعلیٰ غلام مصطفیٰ جتوئی صاحب تھے، صحیح. اور میں اسٹوڈنٹ لائف میں تھا. صحیح. اور یہ نعرہ میں نے ایجاد کیا تھا بقائی قصائی کا، کہ طبی تعلیم جو ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر میں نہیں جانی چاہیے. اس کا نقصان ہے آج بھی، اور یہ پھر ہوا کہ طبی تعلیم کا ایک جنگل پورے ملک اب تو ہر حوالہ یہی ہے نا. میرا سوال ابھی بھی وہی ہے کہ کون سے ایسے ادارے ہیں جہاں اگر بتایا جاتا ہے کہ جی میں کسی ادارے کا صحافی ہوں، جرنلسٹ ہوں، تو اس کے ساتھ رعایت ہوتی ہے؟ دیکھیے میرا جو اپنا مشاہدہ ہے اور میرا جو اپنا تجربہ ہے، جی جیسا کہ عوان صاحب نے فرمایا، الخدمت ایک بہت اچھی تنظیم ہے، اور اس میں ڈاکٹر معراج الہدیٰ جیسے لوگ، اچھا ماشاءاللہ، الحمدللہ میرے کہنے کے اوپر جو انہوں نے اس وقت مشین لگائی ہے وہ 5 کروڑ روپے کی ہے. ویری گڈ. اور جو بلڈ بینک جس سطح کا انہوں نے قائم کیا ہے اس سطح کا کوئی دوسرا بلڈ بینک نہیں ہے، اور بلڈ بینک سے وہاں سے تجارت نہیں ہو رہی ہے. واہ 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 واہ، زندہ باد. تو میرے مشاہدے کے اندر جو زیادہ تر ہماری یہاں فلاحی ہسپتال ہیں اور فلاحی تعلیمی ادارے میمن کمیونٹی کے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وہ بالکل نو پروفٹ نو لاس کے اوپر ہیں. اور اگر اس کے بعد جماعتی سطح کے اوپر آ جائیں تو یہی کچھ الخدمت کا ہے کہ انہوں نے جو اپنے وہاں پہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں وہ نو پروفٹ نو لاس کے اوپر ہے، اور وہ پہیہ گھومتا رہے. صحیح. ایسے پیسے رکھے ہیں. صحیح ہے. اور میموریل کی تعریف بھی یہی ہے. بالکل صحیح ہے. جبکہ ایسے بھی ادارے ہیں. اب آپ یہ بتائیے کہ ضیاء الدین کو گورنمنٹ جو ہے کروڑوں روپے ہر سال گرانٹ دیتی ہے. میرا یہ سوال ہے کہ کروڑوں روپے گرانٹ دینے کے بعد
किसी गरीब मरे हुए आदमी का बिल वहाँ पे माफ होता है? होता होगा सर, ऐसा कैसे हो सकता होता हो, हमें क्या पता। ऐसा नहीं है। असल मसला ये है कि ये बुनियादी जिम्मेदारी रियासत की है, लेकिन रियासत अपनी जान छुड़ाना चाहती है, और इस सब को, इसमें हमारी यहाँ जो अच्छे इदारे हैं उसमें इंडस भी है माशाल्लाह, और बारी खान जो हैं वो कब्ल वक्त इस्तीफ़ा देकर, भाई मैं ये कहता हूँ कि हुकूमत अपने सिस्टम को सही करे ना। प्रोफेसर इदरीस एधी डा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस के अंदर वो कीमती आदमी था जिसने के माँ के पेट से बच्चों की आंख में जो कैंसर लेकर बच्चे पैदा हो रहे थे, वो उसके ऊपर उसने तहकीक शुरू की हुई थी, अल्लाह अकबर, और 3.5 करोड़ रुपए की मशीन जो है उसने अब्दुल सत्तार एदी से ली। तो एक रोज में जब अपने किसी मरीज को लेकर गया तो मैंने देखा कि 16 बच्चे आकर जो है आगा खान अस्पताल के लाइन में बैठे हुए हैं। तो एज ए रिपोर्टर तो मेरे पेट में दर्द हो गया। जैसे ही वो फारिग होकर आए, मतलब एदी साहब, तो मैंने एदी साहब से कहा, मैंने कहा यार ये ऐसा कौन सा जादू आपने इधर लगा दिया कि ये 16 बच्चे जो है वो आगा खान अस्पताल से आपके यहाँ आके बैठे हुए हैं। बोला आइए मेरे साथ। आप अंदर ले गए, वो उन्होंने उस मशीन के ऊपर, फिर उसकी पूरी उन्होंने मुझे हिस्ट्री बताते हुए बताया कि ये बच्चा जो माँ के पेट से आँख में कैंसर लेकर पैदा हुआ था, मेरे इलाज के नतीजे में ये सही हो गया, लेकिन अब इसको ब्लड कैंसर हो गया। अल्लाह। लेकिन प्रोफेसर मसूद हमीद जैसे जो हमारे साबिक गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद के बड़े लाडले थे, उनकी वजह से कब्ल वक्त वो आज बैठे हुए सऊदी अरब के अंदर फहद यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर इदरीस एदी। लेकिन मुल्क और कौम का तो आपने नुकसान कर दिया कि एक जो तहकीक का काम हो रहा था उसके लिए अब्दुल सत्तार एदी ने मशीन दी, उसके बाद तो उसके ऊपर वो सारा रिसर्च वर्क रुक गया। तिब्बी जामिया का मतलब ये होता है कि बीमारियों पर तहकीक हो, वो तो हो नहीं रही है। जरदारी साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने यूनिवर्सिटी, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ बनाने का मुकाबला तो किया, लेकिन उस मुकाबले का क्या फ़ायदा कि जब वहाँ पर कोई तहकीक का काम ना हो रहा हो। रह सह कर बहरहाल ये फिर भी बहुत मतलब काबिल इत्मीनान बात है कि डा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस कौमी सतह के ऊपर ही नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर ऐसा काम कर रही है कि जिससे कुछ आपकी मतलब अल्लाह ताला आसानी फरमाए। और यकीनन बात यही है कि पैवस्ता रहे शजर से, उम्मीदें बाहर रख। सबील भाई, वक्त हो गया है हमारे प्रोग्राम का ख़त्म, और जो भी सूरत हाल बनती है उसमें यही है कि हमने अच्छी गुफ्तगू भी की, पुरमज़ा गुफ्तगू भी की, और हमारे भाई सिराज अमजदी ने बहुत ही मतलब क्या मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, दुखी दिल के साथ कुछ निशानदही भी की है। एक चीज मिसिंग हो गई, मैं ट्रिब्यूट पेश करना चाहूंगा। मैं बस आ रहा हूं उसी तरफ, रिजवी साहब को, मैं उसी तरफ आ रहा हूं कि एक मैसेज जो है उस्ताद मोहतरम पहले आप दे दें, फिर सबील भाई की तरफ आएंगे। कोई मैसेज हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से, वो सामने आपका कैमरा है। अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान को सलामत रखे, आमीन, और हमारी कौम को जो है ना मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। कुछ नए आने वाले आर्टिस्टों को कोई मशवरा देना चाहें? मशवरा ये है कि अपनी जो है ना डायरेक्ट डिलीवरी पे मेहनत करें, सही, इसी में तरक्की है। अगर डायरेक्ट डिलीवरी पे मेहनत नहीं करेंगे तो कोई तरक्की नहीं, बिल्कुल वक्ती तौर का फ़ायदा है, बिल्कुल टोटल नुकसान है। बिल्कुल सही जी सबील भाई। दयानतदारी नंबर 1 है जी, खाली दयानतदारी से काम नहीं चलेगा। बिल्कुल। नंबर 2 है पंक्चुअलिटी, बिल्कुल सही, दयानतदारी, पंक्चुअलिटी। उसके बाद है मेहनत। ये 3 चीज़ें अगर आपके पास है ना, किसी सिफारिश की जरूरत नहीं है, मैदान आपके लिए खुला है। वाह जी वाह। और मैं ट्रिब्यूट पेश करना चाहूँगा अदीब रिजवी साहब को, जिंदाबाद। वो भी हमारे कौम और मुल्क का सरमाया है, और बेशक ज़बरदस्त वो हमें बातों बातों में रह गया था। आई रियली सलूट तो अदीब रिजवी साहब, जिंदाबाद। जी सिराज भाई, कोई पैगाम कुछ कहना चाहें? मैं अवान साहब की इसी बात को आमीन कहूँगा। कौमी तिब व सेहत के हवाले से नो डाउट प्रोफेसर अदीबुल हसन रिजवी वो सच्चा मसीहा है कि आज भी इस उम्र में, और जो उन्होंने उसूल वज़ा किए हैं, मैंने मेराज मोहम्मद ख़ान जैसे लीडर को, मोहम्मद मियाँ सोमरो जैसे गवर्नर सिंध को उनकी ओपीडी के अंदर लाइन के अंदर ही देखा है। वो एक अलग बात होती थी कि गवर्नर साहब को उस वक्त किसी दफ्तर में बैठाया होता, लेकिन उनका आदमी लाइन में लगा हुआ होता था। बगैर लाइन के उन्होंने कभी किसी को नहीं देखा है।
जो उन्होंने उसूल वज़ा किए हैं उसके ऊपर कभी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया है, जिंदाबाद। और यही वजह है कि आज वो सिविल अस्पताल से SIUT निकलकर शारह फैसल के उस संगम के ऊपर आया है। बेशक और नो डाउट कि एक बहुत बड़ी रज़ाकारों की फौज तैयार की है। ये जो हमारी गर्मियों की तातीलात होती हैं, इसमें हमारे बहुत अच्छे स्कूलों के बच्चे 2 महीने के दौरान वहाँ मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स के लिए आते हैं, वाह वाह, ऐसा ही है। और ये एक उन्होंने अलग फौज तैयार की है। क्योंकि देखिए ये सारी मतलब एक साइंस है कि मरीज़ को करवट कैसे दिलवानी है, मरीज़ को स्ट्रेचर के ऊपर कैसे मुंतकिल करना है, फिर स्ट्रेचर से उसको बेड के ऊपर कैसे मुंतकिल करना है। तो ये तमाम ट्रेनिंग के उसूल, सलाम है। और ये कहना चाहिए कि तिब्बी अखलाकियात वो सिर्फ और सिर्फ SIUT में नज़र आती है, बेशक जहाँ पर मरीज़ चाहे अमीर है फ़कीर है, उनके दरवाजे में दाखिल होने के बाद उसके ऊपर 1 रुपया है या 10 करोड़ रुपए है, कोई ना दवा मंगवाई जाती है माँ सिवाय ब्लड के। बेशक ब्लड ज़रूर मंगवाया जाता है, लेकिन कोई भी मरीज़ से वहाँ एक पैसा नहीं लिया जाता, जिंदाबाद। मुफ्त इलाज है। हम अपने जिंदाबाद। हीरो को सलाम पेश करेंगे, जिंदाबाद। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को भी सलाम पेश जी। करेंगे, जिंदाबाद, जिंदाबाद। डॉक्टर अदीब रिजवी को भी सलाम पेश करेंगे, जिसने मुल्क और कौम के लिए बहुत से अच्छे काम किए, जिनकी बदौलत हम आज जिंदा हैं। बेशक। नाज़रीन कराम, मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, और सूरत हाल यही है कि जैसे डॉक्टर अदीब रिजवी की बात हुई, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की बात हुई, ईदी साहब की बात हुई, बात सिर्फ इतनी है, हर उस शख्स को सलाम जो अपने हिस्से का दिया जला रहा है और खल्क़े खुदा की खिदमत कर रहा है। आज तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज़ हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। बात दिल से दिल तक जाने दो, हर लम्हा